मैं पास्टर फवाद उर्दू सहार चर्च को और अपने तमाम साइमीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए कि उसने हमें जिंदों की ज़मीन पर कायम रखा ताकि हम सब वहाँ मिलकर एक दफ़ा फिर खुदा उनके कलाम की अमीक बातों की तरफ कदम बढ़ाएं। आमीन। अज़ीज़ों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमने मुकाशवा की किताब पर एक तालीमी सिलसिले का आगाज कर रखा है, तो यकीनन जहाँ से हमने अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम किया था, आज हम अपना सिलसिला गुफ्तगू वहीं से शुरू करेंगे। और मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ निकालिए मुकाशवा की किताब, उसका दूसरा बाब। हमने अपने पिछले सेशन में, अपने पिछले लेक्चर में इफिसस की कलीसिया को लिखे गए उस खत के बारे में चंद एक बातों पे गौर किया था। खुदावंद ने अपने बंदा यूहन्ना, जो कि पतमस के जजीरा पर है, उसके वसीला से इफिसस की कलीसिया को ये पैगाम भेजा, ये खत भेजा। और ये खत अगरचे इस बात में सदाकत है, हकीकत है कि ये खत उस वक्त तो इफिसस की कलीसिया को लिखा गया, लेकिन उसके साथ साथ वो खत आज भी बथेरी कलीसियाओं की रहनुमाई और हदायत के लिए है। बिल्कुल वैसे ही आज हम दूसरी कलीसिया के लिखे गए खत के ऊपर गौर करेंगे। चंद एक बातें हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आप खुद भी जब मुकाशवा की किताब का मुताला करें और इन खतूत पर गौर करें तो अपने आप को खुदावंद की हजूरी में दे, खुदावंद के कंट्रोल में दे, और फिर देखिए कि खुदावंद का रूह किस तरह से दिल की आंखों को रोशन करता है और इन बातों की गहराइयों और सच्चाइयों को समझने के लायक बनाता है। और मैं चाहता हूं कि आइए आज हम स्मरना की कलीसिया के नाम लिखे गए इस खत पर और इस खत में तहरीर चंद एक बातों पर गौर करें। खुदावंद के कलाम में लिखा, हम 8वीं आयत से लेकर आज 11वीं आयत तक देखेंगे। 8वीं आयत में लिखा है, और स्मरना की कलीसिया के फरिश्ता को यह लिख कि जो अव्वल है वो आखिर है, जो मर गया था और जिंदा हुआ, वो ये फरमाता है। ये टाइटल है इस खत का जो स्मरना की कलीसिया के नाम लिखा गया। जब इफिसस की कलीसिया के नाम खत लिखा गया तो वहां पे टाइटल डिफरेंट था। वहां पे ये लिखा हुआ था कि जो अपने हाथ में, अपने दाहिने हाथ में 7 सितारे लिए हुए और सोने के 7 चिराग दानों में फिरता है। ये टाइटल इफिसस की कलीसिया के नाम लिखे गए खत का था। हमने गौर किया था कि ये 7 सितारे, जिसको फरिश्ते, जिसको कलीसिया का फरिश्ता भी कहा गया, ये कलीसिया के खादमीन हैं, पास्टर हजरात हैं जो कलीसिया का निजाम चलाते हैं, मतलब कि जो चर्च का निजाम चलाते हैं वो खुदावंद के कंट्रोल में है और खुदावंद के दाहिने हाथ में है। और खुदावंद खुद चिरागदानों में फिरता है, और क्योंकि ये चिरागदान जो है ये कलीसिया की तस्वीर है, तो इसका मतलब कि खुदावंद यीशु मसीह, जिसके दाहिने हाथ में 7 सितारे, मतलब उन कलीसियाओं के खादमीन हैं जो कलीसिया का निजाम चलाते हैं, कलीसिया के खादमीन खुदावंद के कंट्रोल में है और खुदावंद आप उन कलीसियाओं में चलता फिरता और जुम्बश करता है। ये इफिसस की कलीसिया को लिखे गए उस खत का टाइटल था, क्योंकि खुदावंद को इफिसस की कलीसिया से कुछ शिकायत थी। इसी मुनासबत से जब खत का आगाज किया गया तो यह बताना मुनासिब जाना गया कि तुम्हारे कामों से मैं अच्छी तरह वाकिफ हूं, और याद रखो कि पासवान हजरात मेरे कंट्रोल में है और मुझसे कुछ भी छुपा नहीं, क्योंकि मैं कलीसियाओं में चलता फिरता और जुम्बश करता हूं, मैं सब कुछ देखता हूं। वैसे ही जब हम स्मरना की कलीसिया की तरफ बढ़ते हैं, यहां पर टाइटल आपको पहले से थोड़ा मुनफरिद नजर आएगा। यहां पर लिखा गया है कि वो जो अव्वल और आखिर है, जो मर गया था और जिंदा हुआ, वो ये फरमाता है। ये टाइटल है स्मरना की कलीसिया को लिखे गए खत का। पहले तो लफ्ज स्मरना पे गौर कीजिए। ये लफ्ज मुर से बना है और मुर का मतलब ही मतलब पेन, सफरिंग्स। हमें बाइबल के अंदर जगह जगह पे मुर का इस्तेमाल और इस नाम का जिक्र मिलता है। मिसाल के तौर पे जब हम मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील पे गौर करते हैं तो वहां पर जनाब मसीह की पैदाइश के वक्त मत्ती ये फरमाते हैं कि मजूसी आए और तहाइफ लेके आए, सोना, मुर और लुबान। वहां पर भी मुर का जिक्र मिलता है जो जनाब मसीह की सफरिंग्स और उनकी मौत की तरफ एक इशारा था। उसके अलावा जब हम मरकस की अंजील और उसके 15वें बाब पर गौर करते हैं तो वहां पर भी जब जनाब मसीह हमें कलवरी के पहाड़ पर सलीब पर लटके हुए दिखाई देते हैं तो लिखा हुआ उन्होंने उसको पित्त मिली हुई मैद जिसके अंदर मुर मिला हुआ था वो पिलाने की कोशिश की, मगर उसने पीने से इनकार कर दिया।
اس کے ساتھ ہی جب ہم پرانے عہد نامہ کی طرف بڑھتے ہیں تو خروج کی کتاب اور اس کا 30واں باب جب ہم دیکھتے ہیں، اور یہاں پر جب مسح کا تیل تیار کرنے کے لیے خداوند نے اپنے لوگوں کو ہدایات فراہم کی کہ کن کن مسالہ جات کا استعمال کیا جائے، مسح کا تیل تیار کرنے کے لیے ان مسالہ جات میں بھی ہمیں مر کا استعمال ملتا ہے۔ مر کا استعمال بائبل میں جگہ جگہ کیا گیا۔ مر جو ہے پرفیومز میں بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ جب اس کو پیسا جاتا، اس کو پیس کر اس کا عرق نکالا جاتا، تو اس سے جب پرفیوم تیار کیا جاتا اس کے آئل سے، تو اس کی مہک دور دور تک جاتی تھی۔ اور جب ہم سمرنا کی کلیسیا کے حالات پر غور کرتے ہیں، اس چرچ کا نام ایسا ہی سمرنا نہیں تھا، کیونکہ یہ چرچ بھی مر کی طرح حالات اور آزمائشوں کی چکی میں اس طرح سے پیسا کہ دوسری صدی سے لے کر آج تک اس چرچ کی وفاداری کی مہک ہم تک آ رہی ہے، اور ہم اس کی وفاداری کی گواہی دے رہے ہیں، کیونکہ اس چرچ نے، سمرنا کی کلیسیا نے بھی مر کی طرح حالات اور آزمائشوں کی چکی میں سے پس کر اور خداوند کی گواہی اور خداوند کے نام پر قائم رہ کر ایک زبردست شہادت کو قائم کیا۔ اور خداوند جناب مسیح اس چرچ کی وفاداری سے نہایت خوش ہیں۔ ہم جب سمرنا کے شہر پر غور کرتے ہیں، اپنے وقت میں مذہب اور تجارت کے حوالے سے یہ شہر نہایت اہمیت کا حامل تھا، اور افسس سے تقریباً شمال کی طرف یہ 35 میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ سمرنا کی بندرگاہ ایک تجارتی مرکز گاہ تھی۔ بزنس کے اعتبار سے یہ شہر قابل تعریف تھا۔ اس شہر سے تو روم ٹیکس بھی وصول نہیں کرتا تھا، کیونکہ اس شہر سے زبردست بزنس جنریٹ ہوتا تھا، زبردست ریونیو جنریٹ ہوتا تھا۔ نہ صرف روم اس سے ٹیکس لیتا تھا، تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ سمرنا کے لوگ، سمرنا کی اتھارٹیز بھی روم کے ساتھ بڑی وفادار تھی۔ تاریخ میں ایک واقعہ درج ہے کہ جب روم نے ایک جنگی مشق کے لیے ایک مشن پر اپنے فوجیوں کو بھیجا مشرق کی طرف، حالانکہ اس جنگ کے اندر، اس مشن میں روم کو شکست ہوئی، لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ سمرنا کے لوگوں نے اور یہاں کے اتھارٹیز نے روم کی سپورٹ میں اہم کردار ادا کیا۔ جب ان تک یہ باتیں پہنچی کہ روم کے سپاہی وہ بھوکے مر رہے ہیں، ان کے پاس سورسز نہیں ہیں، تو سمرنا کے شہر، اس شہر کی اتھارٹیز اور اس شہر کے لوگوں نے اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے بھرپور چیریٹی کی، اپنے کپڑے تک دان کر دیے، خوراک کا سامان جہاں تک ہو سکتا تھا انہوں نے اس بٹالین کی سپورٹ کے لیے بھیجا۔ مطلب سمرنا اپنے دور میں روم کے ساتھ ایک وفادار شہر تھا، اور روم کی حکومت، روم کے حکمران اس شہر سے، اس شہر کے اختیار والوں سے، اس شہر کے لوگوں سے نہایت خوش تھے۔ نہ صرف سیاسی، نہ صرف کاروباری، بلکہ مذہبی اعتبار سے بھی یہ شہر جو تھا بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ اگرچہ اس شہر میں کئی دیوی اور دیوتاؤں کے مندر تھے، لیکن سملی نام کی دیوی اور زیوس نام کا دیوتا، ان کے پیروکار سمرنا شہر میں بے تحاشا تھے۔ زیوس دیوتا کا مندر بڑی شان و شوکت سے تعمیر کیا گیا، اور ویسے ہی سملی نام کی دیوی جسے دیوتاؤں کی ماں سمجھا جاتا تھا، اس کے پرستش کرنے والے بے تحاشا اس شہر میں آباد تھے۔ اس شہر کو خوبصورت ترین شہر کہا جاتا ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ آسیا کا تاج اس شہر کا خطاب تھا۔ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ شہر آسیا کا ایک بیش قیمت نگینہ تھا۔ اپنی خوبصورتی کے اعتبار سے، اپنی شان و شوکت کے اعتبار سے سمرنا شہر جو ہے بڑی اہمیت کا حامل تھا، اور دور دور تک اس کے چرچے تھے۔ لوگوں کی اس دور میں خواہش ہوتی تھی کہ ہم سمرنا جائیں گے، وہاں پر اپنا بزنس اسٹیبل کریں گے، اسٹیبلش کریں گے، اور پھر وہاں پر اپنا فیوچر جو ہے سیٹ کریں گے، کیونکہ اپنے دور میں، اپنے وقت کے حساب سے کاروباری اعتبار سے سمرنا دوسرے نمبر پر، اور خوبصورتی کے اعتبار پر سمرنا پہلے نمبر پر تھا۔ اور اسی شہر کے اندر ہمیں ایک چھوٹی سی کلیسیا ملتی ہے، اور اس کلیسیا کو یہ خط لکھا گیا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نہیں جانتے کہ سمرنا کی کلیسیا کب قائم ہوئی اور کس کے وسیلے قائم ہوئی، کیونکہ نہ تو اعمال کی کتاب میں ہمیں کوئی سمرنا کی طرف کیا گیا مشنری سفر دکھائی دیتا ہے،
اور نہ پالوس کے خطوں میں ہمیں کوئی ایسی بات ملتی ہے جس سے یہ ظاہر ہو جائے کہ شاید پالوس اپلوس یا کوئی اور جناب مسیح کا حواری سمرنا کی طرف گیا اور اس نے خوشخبری کا کلام سنایا۔ اعمال کی کتاب اور خطوط کے اندر ہمیں سمرنا کا چونکہ ذکر نہیں ملتا، اس لیے ہم اس بات سے آگاہ نہیں، ہم جانتے نہیں ہیں کہ تاریخ میں کب کہاں اور کس کے وسیلہ سے سمرنا میں خوشخبری کا کلام پہنچا۔ ہاں لیکن مکاشفہ کی کتاب اس کا دوسرا باب، اور جب ہم 8ویں آیت سے مطالعہ شروع کرتے ہیں 11ویں آیت تک، تو ہمیں یہ پتا چلتا کہ سمرنا جو کہ ایک مشہور اور زبردست شہر تھا، اس شہر میں ایک چھوٹی سی کلیسیا قائم تھی، اور اس کلیسیا کا، اس چرچ کا بشپ، اس چرچ کا پادری پولیکارپ تھا، جو کہ یوحنا کا دوست بھی تھا اور یوحنا کا شاگرد بھی تھا۔ پولیکارپ، جو ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، تاریخی اعتبار سے ہم پہ یہ بات عیاں ہوتی کہ پولیکارپ سمرنا کے چرچ کا پاسٹر تھا۔ اگرچہ یہ مسیحی تھا، مسیحی لیڈر تھا، مسیحی پاسبان تھا، لیکن اس کے باوجود غیر مسیحی لوگ بھی اس شخص کو بڑی عزت دیتے، بڑا احترام کرتے تھے۔ اور جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے تو ہمارے سامنے یہ بات آتی کہ کس طرح سے پولیکارپ جیسے ایک ایماندار اور خداوند میں مضبوط اور خداوند میں قائم رہنے والے شخص کو شہید کر دیا گیا۔ لوگوں نے احتجاج کیا، غیر مسیحوں نے، کیونکہ یہودیوں کی سپورٹ تھی اور یہودی نہیں چاہتے تھے کہ مسیحی لوگ جو ہیں وہ ترقی کریں، وہ بڑھیں۔ لہٰذا یہودی غیر مسیحوں کے ساتھ مل کر پروپوگنڈاز کرتے تھے، ایجنڈے کھڑے کرتے تھے، ہڑتالیں کروا دیتے تھے، اور پولیکارپ کو اریسٹ کرنے کے لیے انہوں نے ہر حد تک کوشش کی۔ ایک وہ دن آ گیا کہ جب سمرنا کے اسٹیڈیم کے اندر، جہاں پہ اولمپک گیمز کا اہتمام کیا جاتا تھا، وہاں پر لوگوں نے نعرے بازی کرنی شروع کر دی کہ پولیکارپ جو چرچ لیڈر ہے اس کو پکڑا جائے، اس کو اریسٹ کیا جائے۔ اتھارٹیز اور سیکیورٹیز پبلک کے اس ہجوم کے آگے بے بس ہو گئی، لہٰذا انہوں نے پولیکارپ کے اگینسٹ اریسٹ وارنٹس کو ایشو کیا۔ اور وہ جو فوج کا سردار تھا، جب وہ فوج کے ساتھ پولیکارپ کے گھر پہ اس کو پکڑنے کے لیے آئے، تاریخ بتاتی کہ ہی واز ان پریئر، وہ دعا میں تھا۔ اور جب پولیکارپ کے خادم نے بتایا کہ باہر فوج آئی ہے پکڑنے کے لیے، پولیکارپ نے کہا کہ ان سب کو بٹھاؤ، پانی پلاؤ، کھانا کھلاؤ، کیونکہ میں جب تک دعا نہیں کروں گا میں باہر نہیں آ سکتا۔ انہیں اس بزرگ کی باتوں پہ اعتبار تھا، بھروسہ تھا۔ انہوں نے بیٹھ کے انتظار کیا، کیونکہ وہ جو اس ساری بٹالین، اس ساری فوج کا سربراہ تھا، وہ بذات خود پولیکارپ کو بڑی عزت اور احترام دیتا تھا۔ پولیکارپ جب اپنی دعا سے فارغ ہو کے باہر ان کو ملنے آیا تو انہوں نے پولیکارپ کو اریسٹ کیا، اس کو پکڑنا شروع کیا۔ تو پولیکارپ نے ان کو بڑی تسلی دی کہ آپ بے فکر ہو جائیے، میں آپ کے درمیان سے بھاگوں گا نہیں، آپ مجھے جہاں لے کر جانا چاہتے ہیں میں اپنی مرضی سے آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ اس فوج کے سربراہ نے پولیکارپ سے ہچکچاتے ہوئے درخواست کی کہ آپ بزرگ ہو، یہ 86 سال کا بزرگ آدمی تھا، he was 86 years old، اور وہ فوج کا سربراہ جو لیڈر تھا اس نے ہچکچاتے ہوئے اس بات کی درخواست کی کہ آپ معتبر شخص ہیں، باعزت شخصیت کے مالک ہیں، ہمیں یہ اچھا نہیں لگ رہا کہ ہم اس طرح گھیرے میں لے کر آپ کو لے کے جا رہے ہیں۔ اگر آپ فقط ایک کام کر دیں، اگر آپ ہمارے سامنے، ہم آپ کو اسٹیڈیم میں نہیں لے کے جاتے، آپ ہمارے سامنے صرف اتنا کہہ دیں کہ کیسر خدا ہے، تو ہم یہیں پہ چلے جائیں گے، واپس جا کے ہم ہی ڈکلیئر کر دیں گے اسٹیڈیم میں کہ پولیکارپ نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے۔ لیکن آگے سے پولیکارپ نے، جو کہ خدا کا بندہ تھا، یہ جواب دیا کہ میری عمر 86 سال ہے، میں 86 سال کا بزرگ ہوں، اور آج تک میرے خدا نے مجھے کبھی کوئی تکلیف نہیں ہونے دی، تو ایک سٹیٹمنٹ دے کر میں اپنے خدا کو کیوں تکلیف دوں۔ یہ شخص ایمان پر قائم رہا اور اپنے سامنے موت کو دندناتے ہوئے دیکھ کر بھی اس نے مسیح کا انکار کرنا مناسب نہ جانا، بلکہ یہ دلیری سے اس سٹیڈیم کی طرف بڑھا، اس کو پکڑ کے لے کے، اور جیسے ہی لوگوں نے پولیکارپ جیسے لیڈر کو اس سٹیڈیم کے اندر دیکھا، لوگوں نے نعرے بلند کرنا شروع کر دیے، اس کو جلایا جائے، اس کو ختم کر دیا جائے، اس کو مار دیا جائے۔ اور لوگوں کے اس احتجاج پر، لوگوں کی اس ڈیمانڈ پر جب انہوں نے پولیکارپ کو جلانے کے لیے قدم بڑھائے، ایک دفعہ پھر اس لیڈر نے ریکویسٹ کی کہ اگر آپ ابھی بھی اس بات کا اقرار کر دو لوگوں کے سامنے کہ کیسر خدا ہے، تو آپ اس آزمائش سے نکل جاؤ گے۔
لیکن پولیکارپ نے ان کی ایک نہ سنی بلکہ دلیری سے جام شہادت نوش فرمانے کے لیے اپنے قدم بڑھائے۔ وہ لکڑیاں لے کر آئے، انہوں نے پولیکارپ کو بیچ میں کھڑا کیا۔ جب اس کو باندھنے لگے تو پولیکارپ نے پھر انکار کیا، تم مجھے کیوں باندھتے ہو؟ تم میرا اعتبار کرو، آگ کے جلنے پر بھی میں اس پلیٹ فارم سے نکل کے بھاگوں گا نہیں، بلکہ میں بغیر چیخو پکار کے اسی آگ کے اندر کھڑا رہوں گا۔ لہٰذا انہوں نے پولیکارپ کی ریکویسٹ پہ اس کے ہاتھ پاؤں نہیں باندھے، انہوں نے پولیکارپ کے گرد دائرے میں لکڑیوں کا ڈھیر لگایا اور آگ جلا دی۔ اور جب انہوں نے آگ جلائی، تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ پولیکارپ نے اپنے ہاتھ کھڑے کر کے دعا کرنی شروع کر دی۔ اور جب پولیکارپ نے دعا کرنی شروع کر دی تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ آگ بجائے پولیکارپ کو پکڑتی، آگ نے پولیکارپ کے ارد گرد ایک دائرے سے سرکل بنا لیا، ایک خیمہ سا بن گیا۔ اس خیمے کے اندر پولیکارپ زندہ اور محفوظ دعا کرتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، لیکن پولیکارپ کسی شخص کو جلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ لوگ حیران تھے، تعجب کر رہے تھے، یہ آگ جس نے اس بشپ کے چوگرد خیمہ بنا دیا، یہ آگ کیوں کر اس کو بھسم کرنے کی قوت نہیں رکھتی؟ پھر مجبور ہو کر ایک سپاہی نے نیزہ اٹھایا اور پولیکارپ کے سینے کے بیچوں بیچ کھونک دیا۔ ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ جیسے نیزہ اس کے سینے کے بیچ میں مارا گیا، لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا، لیکن ایک ایسا عجیب واقعہ رونما ہوا کہ اس واقعے کو دیکھ کر اس پورے اسٹیڈیم میں سناٹا چھا گیا۔ جو ہی سپاہی نے نیزہ اٹھا کر پولیکارپ کے سینے میں گھونپا، ایک خون کا زبردست فوارہ اس کے سینے سے نکلا، اور اسی فوارے کے ساتھ ایک فاختہ اس کے اندر سے نکلی اور بادلوں کے پار اڑ کے غائب ہو گئی۔ لوگوں نے جب یہ نظارہ دیکھا، لوگ اس بات کا اقرار کرنے پر مجبور ہو گئے، مسیحی لوگ انسانوں سے مختلف ہیں، they are different people۔ ارے یہ اس جہان کے ہیں ہی نہیں، یہ ایسے دلیر لوگ ہیں جو اس دنیا میں زندگی گزارنا مناسب نہیں جانتے، بلکہ یہ تو اپنے مسیحا، اپنے خداوند کے لیے اپنی جان تک دے دینے کی سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ پولیکارپ خدا کا بندہ جس نے موت کو گلے لگایا، لیکن ایک زبردست گواہی کو دنیا میں قائم کیا، اور خداوند اپنے لوگوں کا نام ختم نہیں ہونے دیتا۔ اگرچہ پولیکارپ آج نہیں ہے، لیکن اس کا نام آج بھی زندہ ہے، اس کی گواہی آج بھی زندہ ہے۔ اور ہم آج بھی جب سمرنا کی کلیسیا کو لکھے گئے خط، اس کلیسیا کی ٹیمپٹیشنز، آزمائشوں پہ غور کرتے ہیں، تو اس چرچ کے پاسبان پولیکارپ کی یہ شہادت، اس کی دلیری، اس کی جرت، اس کی وفاداری ہمارے سامنے آتی ہے۔ یہ وہ شہید تھے جو آج بھی ایمانداروں کو تقویت دیتے اور زور بخشتے ہیں۔ ہم 8ویں آیت کی طرف پڑھیں گے۔ خداوند کے کلام میں جو سٹیٹمنٹ ہے، جو اول اور آخر ہے، اور جو مر گیا تھا اور زندہ ہوا، وہ یہ فرماتا ہے۔ آپ اس سٹیٹمنٹ پہ غور کیجئے، کیونکہ سمرنا کی کلیسیا بڑے عجیب حالات سے، بڑے عجیب صورتحال میں سے گزر رہی تھی، آزمائشیں تھی، ٹیمپٹیشن تھی۔ اس لیے اس خط کے آغاز میں یہ ٹائٹل دینا بڑا ضروری تھا۔ مطلب سمرنا کی کلیسیا کو تقویت دی جا رہی، دلیری دی جا رہی ہے کہ یہ خط کسی لیڈر، کسی بشپ، کسی پادری یا کسی اور دنیاوی رہنما کی طرف سے نہیں، بلکہ یہ خط ایک ایسی ذات کی طرف سے ہے جو شروع بھی ہے اور آخر بھی ہے، وہ اول بھی ہے، وہ آخر بھی ہے، وہ ابتدا بھی ہے، وہ انتہا بھی ہے۔ چونکہ یہ کلیسیا آزمائشوں میں سے گزر رہی تھی، قدم قدم پر موت کا سامنا تھا، ان کو تقویت دینے کے لیے اس لیٹر کا ٹائٹل ہی یہ تھا، وہ جو مر گیا تھا اور زندہ ہے، وہ یہ فرماتا ہے۔ مطلب خط کے آغاز میں کلیسیا کو یہ بیان کرنے کی کوشش کی گئی کہ جناب مسیح، یسوع مسیح ابن خدا، خدا تعالیٰ کا بیٹا ہوتے ہوئے بھی، جس نے ٹیمپٹیشنز، آزمائشوں کا سامنا کیا، لیکن موت اور قبر پر غالب آیا، اور آج وہ زندہ ہے۔ چونکہ وہ زندہ ہے، وہ اپنے لوگوں کو بھی مرنے نہ دے گا، بلکہ انہیں بھی زندہ رکھے گا، کیونکہ موت ایمانداروں پر غالب نہیں آ سکتی۔ یہ ان کی تقویت اور ان کی دلیری کے لیے یہ انٹروڈکشن تھا کہ وہ جو مر گیا تھا، ارے وہ جو مر گیا تھا، یہ ممکن ہے کہ شاید تم بھی آزمائشوں کو سہتے سہتے ایک دن مر جاؤ، لیکن وہ جو مر گیا تھا اور وہ
जिंदा हुआ और गालिब आया। वो जो खुद जिंदा हुआ वो तुम्हें भी जिंदा करने की कुदरत रखता है और वो तुम्हें भी फतह से बढ़कर गलबा देने की कुव्वत रखता है। इस खत का टाइटल ये देने का मकसद ये था चूंकि ये चर्च, ये कलीसिया मुख्तलिफ आजमाइशों में से गुजर रही थी और इन आजमाइशों में उन्हें तकवीयत मिल सके, उन्हें जोर हासिल हो सके। जब हम 9वीं आयत की तरफ बढ़ते हैं, यहां पर लिखा है, मैं तेरी मुसीबत और गरीबी को जानता हूं, आगे ब्रैकेट्स में है, मगर तू दौलतमंद है और जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और है नहीं बल्कि शैतान की जमात है, उनके लान तान को भी जानता हूं। यहां पर दो बातें हैं। सबसे पहली बात, खुदावंद ये कह रहा है, आई नो, मैं तेरी मुसीबत और तेरी गरीबी को जानता हूं। अगरचे यहां स्मरना में रहने वाले जो मसीही थे वो गरीब नहीं थे, मतलब वो माली तौर पे बदहाली का शिकार नहीं थे, वो कारोबारी लोग थे, बिजनेस करते थे और खुदावंद ने अपने लोगों को भरपूर दिया था। लेकिन प्रॉब्लम यह था कि यहूदी और गैर मसीही ये मिलकर मुखबरी किया करते थे कि फलां जगह पर मसीही लोग रहते हैं, फलां जगह पर वो जमा है, और फिर जब उन पे अटैक्स किए जाते, ये एक कोटा सेट किया हुआ था। हिस्ट्री में ये बताती है, कोटा ये सेट था कि मुखबरी करने वाले को इनाम मिलेगा। इनाम क्या होता था कि जब किसी मसीही शख्स के कारोबार पर या उसके घर पर अटैक किया जाता, हमला किया जाता, उसको मारने या उसको गिरफ्तार करने के लिए, तो डील ये डन थी कि जो बंदा मुखबरी करेगा सारे लूट के माल का 10% उसको दिया जाएगा। और जब भी कोई यहूदी या कोई गैर मसीही इस बात की मुखबरी करता, कंप्लेन करता कि फलां जगह पर मसीही लोग जमा होकर इबादत कर रहे हैं या फलां जगह पर रिहाइश है और फलां जगह पर उनका कारोबार है, तो जब हमला किया जाता, उनको मार दिया जाता और सब कुछ लूट लिया जाता, घर बार लूट लिया जाता, बिजनेस हथिया लिया जाता, तो उस सारी लूट के माल का 10% मुखबरी करने वाले को दिया जाता। मतलब मसीही लोग वेल ऑफ थे, लेकिन इस तरह के हालात की वजह से वो गुर्बत का भी शिकार थे। लेकिन जनाब मसीह यहां पर चर्च को, कलीसिया को ये तकवीयत दे रहे हैं, अगरचे तू गरीब है मगर तू दौलतमंद है। क्योंकि जब हम याकूब का खातर उसका दूसरा बाब देखते, वहां पर लिखा हुआ है कि उसने जहान के गरीबों को रूहानी तौर पर दौलतमंद बना दिया। और यही बात जब हम पौलुस रसूल के मुंह से सुनते हैं, जब वो करंथस की कलीसिया को दूसरा खत लिखता है, उसके 6 बाब में पौलुस रसूल भी ये कहता है, अगरचे हम कंगाल हैं मगर बथेरों को दौलतमंद बना देते हैं। जनाब मसीह जब इस चर्च को मैसेज दे रहे हैं, तो इस चर्च को दलेर कर रहे हैं, मजबूत कर रहे हैं कि अगरचे तो गरीब है लेकिन रूहानी तौर पर तू सबसे ज्यादा दौलतमंद है, क्योंकि तूने अपने अंदर ईमान की दौलत को महफूज रखा है। और अगली बात, इशारा किया गया है ऑपोजिशन की तरफ। मसीही लोगों की मुखालफत करने वालों में से जो टॉप ऑफ द लिस्ट थे वो उस वक्त के ज्यूज थे। और यहूदी लोग नहीं चाहते थे कि मसीही लोग आगे बढ़े, तरक्की करें, इसलिए कदम कदम पर आजमाइशों का सामना करने में यहूदी लोगों का बहुत बड़ा हाथ था, क्योंकि वो गैर कौमों के साथ मिलते और हर हद तक कोशिश करते कि मसीही लोगों को रोका जाए, इनको खत्म किया जाए और इनके इस प्रोग्राम को, इनके इस चर्च को मिटा दिया जाए। और यहां पर भी जब जनाब मसीह उन्हें अलर्ट करते हैं कि जो अपने आप को यहूदी कहते हैं लेकिन है नहीं बल्कि शैतान की जमात है, क्योंकि यहूदी होते हुए भी खुदावंद की शरीयत तो यह कहती थी कि तू मोहब्बत कर ताकि तेरे चाल चलन से खुदावंद का जलाल जाहिर हो। लेकिन यहां पर खुदावंद यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि वो अपने आप को खुदा के लोग तो कहते हैं लेकिन उनके कामों से खुदा जाहिर नहीं होता। अरे जिसके कामों से खुदा जाहिर ना हो वो खुदा का नहीं, वो शैतान का है। हम जब यूहन्ना की अंजील और उसके 8वें बाब का मुतालिया करते हैं तो वहां पर जनाब मसीह ने भी वो लोग, वो फकीह फरीसी जो यीशु मसीह के गिर्द सवाल लेके आते, उसके ऊपर ऑब्जेक्शन करते और उसके ऊपर तोहमत लगाते, उसको सामरी कहते और लाल तान करते, वहां पर जनाब मसीह ने भी उन लोगों को 44वीं आयत देख लीजिए, 55 आयत देख लीजिए, खुदावंद ने उनको भी झूठा कहा है या उनको अबलीस का फर्जंद कह के पुकारा है, क्योंकि वो जो ऐसा भाई जो अपने दूसरे भाई को बर्दाश्त ना करे, अरे वो खुदा का नहीं हो सकता। जिसमें बर्दाश्त नहीं है, जिसमें मोहब्बत नहीं है,
वो शख्स जो खुदा से मोहब्बत के दावे करे लेकिन खुदा के बनाए हुए इंसान से नफरत करे, ऐसा शख्स खुदावंद को रिप्रेजेंट कर ही नहीं सकता। अरे वो खुदावंद का हो ही नहीं सकता। जनाब मसीह कह रहे हैं वो जो तुम पर लान तान करते हैं और अपने आप को यहूदी कहते हैं, वो खुदा की जमात हो ही नहीं सकते। ये नफरत करना, किसी को दबाना, किसी को कमजोर समझना, किसी के ऊपर हुकूमत जताना, ये खुदावंद के लोगों का काम नहीं। अरे ये डोमिनेट करने वाला काम इब्लीस का है, ये शैतान का काम है। इसलिए वो शैतान की जमात है, वो खुदा के लोग नहीं हो सकते। यहां पर जब हम 10वीं आयत की तरफ बढ़ते हैं, यहां लिखा है जो दुख तुझे सहने होंगे। अभी यहां पर वार्निंग है। पहले चर्चेस में जब जब खुदावंद ने वार्निंग दी वो इसलिए क्योंकि उनके काम ठीक नहीं थे, लेकिन यहां पर वार्निंग इसलिए दी जा रही है ताकि खुदावंद ये चाहता है कि ये चर्च अलर्ट रहे। कलीसियाओं को लिखे गए खत में ये चर्च है जिससे कोई कंप्लेन ही नहीं की गई। खुदावंद स्मरना की कलीसिया से बड़ा खुश है, इस चर्च से खुदावंद को कोई कंप्लेन नहीं है। लेकिन यहां पर खुदावंद इस चर्च को अलर्ट कर रहा है कि तुझे कुछ दुख सहने होंगे, और जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ ना कर। तेरे लिए वार्निंग ये है, आजमाइशें आएंगी और उन आजमाइशों को तुझे देखना पड़ेगा, उनका सामना करना पड़ेगा, लेकिन तुझे खौफ नहीं करना। देखो इब्लीस तुम में से बाज को कैद में डालने को है ताकि तुम्हारी आजमाइश हो और 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, जान देने तक भी वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। यहां पर खुदावंद 2 चीजों की डिमांड कर रहा है। पहली बात खौफ ना कर और दूसरी बात वफादार रह, बी फेथफुल। आजमाइशें जो है, आजमाइशें खौफ पैदा कर देती हैं और खौफ ईमान को कमजोर कर देता है। हम जब इफिसियों का खत पढ़ते हैं तो इफिसियों के खत में पौलुस रसूल कलीसिया की तकवीत के लिए कहता है कि ईमान जो है वो सिपर है और इस सिपर से हम दुश्मन शरीर के जलते हुए तीरों को बुझा सकते हैं, उनको रोक सकते हैं। इसलिए ईमान में कायम रहना बड़ा जरूरी है। हर ईमानदार एक स्पिरिचुअल वॉर के अंदर है। उस स्पिरिचुअल वॉरफेयर के अंदर बड़ा जरूरी है कि ईमानदार ईमान की सिपर को अपने सामने रखे ताकि दुश्मन के हर एक हमले का वो मुकाबला कर सके, सामना कर सके। और जनाब मसीह यहां पर यही बात करे कि फियर नॉट, अरे तू खौफ ना कर, आजमाइशें जरूर आएंगी और तुझे इन आजमाइशों की चक्की में पिसना होगा, लेकिन वफादार रह, क्योंकि वो जो वफादार रहेंगे वो जिंदगी का ताज हासिल करेंगे। जिंदगी का ताज हासिल करने के लिए जामे शहादत नोश फरमाना होगा, क्योंकि जिंदगी के ताज में वो जलाल है जिसके सामने मौत की तारीकियां ठहर नहीं सकती। अरे वो जिनकी आंखें जिंदगी के ताज की तरफ लगी है वो दलेरी से जामे शहादत नोश फरमाते हैं। इस खत में स्मरना की कलीसिया को दलेर किया जा रहा है कि तू खौफ ना कर और दूसरी बात वफादार रहे, क्योंकि जो वफादार रहेगा वो जिंदगी का ताज हासिल करेगा। ताज से मुतालिक याद रखिएगा कलाम मुकद्दस के अंदर 5 तरह के ताज है जिनका वादा किया गया है। पहला ताज जिसे सोने का ताज कहा गया है, जिसका जिक्र हमें मुकाशवा 4 बाब में मिलता है, और यह सोने का ताज हर ईमानदार को मिलेगा। और फिर दूसरा ताज हम देखते हैं रास्तबाजी का ताज, और ये रास्तबाजी का ताज जो है ये उन लोगों के लिए वादा किया गया है जो ईमान को महफूज रखते हैं। जब हम दूसरा तिमोथियुस और उसका 4था बाब देखते हैं तो वहां पर वादा किया गया है कि रूए जमीन पर रहते हुए जो ईमानदार अपने ईमान को महफूज रखे और पाकीज़गी के तालिब हो वो रास्तबाजी का ताज हासिल करेंगे। और उसके साथ जिंदगी का ताज, जिंदगी का ताज जैसे अभी हमने जिक्र किया मुकाशवा 2 बाब में, जिंदगी का ताज वो ईमानदार पाएंगे जो जामे शहादत नोश फरमा जाएंगे। और फिर उसके अलावा जलाल का ताज, जलाल का ताज जब हम देखते हैं पहला पत्रस उसका 5 बाब, और ये जलाल का ताज वो लोग हासिल करेंगे जो कलीसियाओं के लीडर्स हैं, जो गल्ला की निगहबानी करने वाले चरवाहे हैं, जिनके कांधों पर जिम्मेदारी है। जब वो वफादारी और ताबेदारी से अपनी जिम्मेदारी को पूरी करेंगे तो वो वक्त आएगा जब वो जलाल का ताज हासिल कर लेंगे। और उसके अलावा 5वां ताज जिसके बारे में पौलुस रसूल कुरिन्थस की कलीसिया की रहनुमाई करता है, कभी ना मुरझाने वाला ताज।
वहां पे लिखा हुआ है कि कुश्ती लड़ने वाला और गालिब आने वाला वो सेहरा पाएगा जो कभी नहीं मुरझाता। उर्दू तर्जमे में हमारे पास जो वर्ड है वो सेहरा है, लेकिन ग्रीक लैंग्वेज में जब हम देखें स्टेफनोस मतलब ताज, वो ताज हासिल करेंगे जो कभी नहीं ढलकेगा, जो कभी नहीं मुरझाएगा। मतलब ये वो ताज है जो स्पिरिचुअल वॉरियर्स है, जब वो गालिब आएंगे तो वो एक ऐसा ताज पाएंगे जो कभी नहीं मुरझाएगा। ये 5 तरह के ताज हैं जिनका वादा ईमानदारों के साथ किया गया है। याद रखिएगा कि ताज के लिए बाइबल के अंदर 2 वर्ड्स यूज हुए हैं। एक लफ्ज़ है डायडमा, ये शाही ताज है, और एक ताज है स्टेफनोस, ये वो ताज है जो खेल में जीतने वालों को दिया जाता है। और जब स्मरना की कलीसिया से ताज का वादा किया जा रहा है तो याद रखिए स्मरना के लोग, वहां के रिहायशी इस ताज की अहमियत और ताज की वैल्यू से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ है। ये ताज किस किस मौके पे कब कब मिलता है ये लोग अच्छी तरह जानते थे। मिसाल के तौर पे जिन लोगों के साथ ताज का वादा किया जा रहा है उनके कल्चर, उनकी सोसाइटी में ताज को कब कब दिया जाता था और कब कब ताज पहना जाता था। स्मरना के अंदर स्टेडियम में जब ओलंपिक गेम्स का अरेंजमेंट किया जाता था और ये साल में एक दफा इवेंट आता था और मुख्तलिफ जगहों से चैंपियंस अपना टैलेंट दिखाने के लिए इस स्टेडियम में आते थे, लेकिन वो जो खेल में गालिब आते, अव्वल आते थे, उन्हें इनाम के तौर पर स्टेफनोस, ये ताज जो कि फतह का निशान था, गालिब आने का निशान था, वो दिया जाता था। और ऐसे ही ईमानदार जब इस जहान के अंदर हर तरह की आजमाइशों में, हर तरह के कंपटीशन में गालिब आता है तो वो वक्त आएगा कि जब इस खेल में अव्वल आने वाले को, गालिब आने वाले को ये ताज बतौर इनाम दिया जाएगा। और स्मरना की कलीसिया बखूबी जानती थी कि ये ताज किस कदर अहमियत का हामिल है। दूसरी बात, जब कोई सरकारी मुलाजिम बड़ी वफादारी से दी गई असाइनमेंट को मुकर्ररा वक्त पे पूरा करता था तो मजिस्ट्रेट की तरफ से उसको खिराजे तहसीन पेश करने के लिए स्टेफनोस, ये ताज उसके सर पे रखा जाता था कि इस मुलाजिम ने, इस अहलकार ने बड़ी वफादारी और ईमानदारी से ठहराए हुए वक्त में अपनी जॉब को डन किया। जो असाइनमेंट, जो काम इसके जुम्मे लगाया, इसने इस काम को पूरा किया, लिहाजा ये हकदार है कि इसको ये स्टेफनोस, ये ताज पहनाया जाए। ये खिराज तहसीन पेश की जाती थी। और बिल्कुल ऐसे ही हर एक ईमानदार जिसके ऊपर आसमानी बादशाह की तरफ से, उस किंगडम की तरफ से एक असाइनमेंट दे दी गई है कि आपके कंधों के ऊपर जिम्मेदारी है, और हर एक ईमानदार जो बड़ी वफादारी से इस दुनिया में रहते हुए अपनी असाइनमेंट, अपने कामों को बखूबी अंजाम देगा तो वो वक्त आएगा जब इस वफादार नौकर के ऊपर इस स्टेफनस को, इस ताज को बतौर खिराज तहसीन रखा जाएगा, क्योंकि इसने ठहराए हुए वक्त में अपना काम पूरी वफादारी से किया। 11वीं आयत में लिखा हुआ कि जिसके कान हो वो सुने। कान सबके हैं लेकिन सब सुनते नहीं हैं। और ये इशारा किया गया कि वो जो रूहानी कान रखते हैं, अरे वो जिनके रूहानी कान खुले हुए हैं, जो रूह के साथ एक रिलेशन में है, जो रूहानी तजर्बा रखते हैं, जो खुदावंद के साथ एक रिश्ते में है, जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। ये मैसेज सिर्फ स्मरना के लिए, स्मरना के लोगों, स्मरना की कलीसिया के लिए नहीं था। यहाँ पे वर्ड प्लूरल यूज किया गया है, जमा का सीगा इस्तेमाल किया गया। यहाँ ये नहीं लिखा कि रूह स्मरना की कलीसिया से क्या फरमाता है, यहाँ लिखा है कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। अगर ये पैगाम स्मरना की कलीसिया के लिए था, ये पैगाम उतना ही आज मेरे लिए और आपके लिए और दौरे हाजरा की कलीसियाओं के लिए भी है। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आएगा, ये गालिब का लफ्ज फिर इस बात की निशानदेही है कि ईमानदार हालत जंग में है। हर रोज उसको लड़ना पड़ता है, हर रोज गालिब आना पड़ता है, और जनाब मसीह के अहकामात पर अमल किए बगैर कोई ईमानदार गालिब आ ही नहीं सकता। आप अपनी कोशिश से, अपनी जदोजहद से कभी गलबा नहीं पा सकते, लेकिन वो जो वफादारी और ताबेदारी से हुक्मों की पैरवी करता है वो गालिब आते हैं। इसलिए कलाम में इशारा किया, जो गालिब आएगा, जो ताबेदारी में रहेगा, जो वफादारी से चलता रहेगा, जो हुक्मों की पैरवी करेगा, जो गालिब आएगा, उसको दूसरी मौत से कुछ नुकसान नहीं है।
یہ دوسری موت اشارہ کیا گیا ہے اس ابدی ہلاکت کی طرف، اس ابدی موت کی طرف۔ وہ جو دنیا میں ایک دفعہ پیدا ہوتا ہے وہ دو دفعہ مرتا ہے، ایک دفعہ جسمانی موت اور پھر اس کے بعد روحانی موت، اور وہ روحانی موت ابدی موت ہے، آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا جو کبھی نہیں بجھے گی۔ لیکن جو اس جہان میں دو دفعہ پیدا ہوتا ہے، ایک جسمانی طور پر اور ایک روحانی طور پر، وہ صرف ایک ہی موت کا مزہ چکھتا ہے۔ خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ وہ جو دنیا میں دو دفعہ پیدا ہوتا ہے، ارے اس کو دوسری موت سے کچھ نقصان نہیں ہوگا۔ دوسری موت سے کچھ نقصان کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ وہ جو جناب مسیح پر ایمان لے آئے ان کے اوپر ججمنٹ نہیں ہوگی، ارے وہ عدالت میں کھڑے نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کے لیے جناب مسیح ایک ہی دفعہ کلوری کے پہاڑ پر ساری ججمنٹ اور خداوند کے سارے عذاب کو فیس کر چکے۔ ابھی چونکہ ان کے بہاف پر جناب مسیح نے خداوند کی عدالت کو اپنے اوپر لیا، اس لیے وہ لوگ اب عدالت میں کھڑے نہیں ہوں گے۔ اور خوشی کی بات یہ ہے کہ سمرنا کی کلیسیا کو یہ خط لکھا گیا، اس کلیسیا کی تعریف کی گئی۔ سب سے زیادہ ٹیمپٹیشن، سب سے زیادہ آزمائشوں میں سے یہ کلیسیا گزری، لیکن خوشی کی بات یہ ہے باقی کلیسیاؤں کا وجود ختم ہو گیا، لیکن اس کلیسیا کا وجود آج بھی ہے۔ ترکی کے اندر یہ شہر آج بھی باقی ہے، اور اس شہر کی کل آبادی کا 1/3 حصہ مسیحی لوگوں کا ہے۔ باقی کلیسیاؤں کے چراغ دان ہٹا دیے گئے، لیکن اس کلیسیا کا چراغ دان آج بھی باقی اور آج بھی جلتا، روشن کرتا، اور ترک گورنمنٹ کی تاریکیوں کو دور کرنے کی کوششوں میں کوشاں ہے۔ خداوند نے اس چرچ کا نام ختم نہیں ہونے دیا۔ ابلیس نے، دشمن نے بتھیری کوششیں کی، لیکن ہر بار اپنی ہر چال میں وہ ناکام ثابت ہوا، کیونکہ خداوند کا ہاتھ اپنے لوگوں میں بڑا ہوا تھا۔ بڑی ہی خوشی اور حیرانی کی بات ہے کہ جہاں پر خداوند نے ایمانداروں سے یہ وعدہ کیا کہ تمہیں تاج ملیں گے، حیرانی اور خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ تاج جناب مسیح خود ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ ارے وہ خود آگے بڑھے گا، خراج تحسین پیش کرے گا، اور راست باز اور ایمانداروں کے سروں پر تاج رکھے گا۔ کسی فرشتے کے ہاتھ تاج نہیں بھیجا جائے گا، کسی رسول، کسی نبی کے ہاتھ تاج نہیں بھیجا جائے گا، بلکہ یہ اہم کام خداوند یسوع مسیح اپنے ہاتھوں سے کریں گے، اور یہ ایک بڑے اعزاز کی بات ہوگی ہر اس شخص کے لیے جس کے سر کے اوپر یہ راست بازی، جلال اور زندگی کا تاج رکھا جائے گا۔ یہ سمرنا کی کلیسیا کو لکھے گئے خط سے متعلقہ چند ایک باتیں تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ہم اپنے اگلے سیشن میں پرگمن کی کلیسیا کو لکھے گئے خط اور اس خط سے جڑی چند ایک باتوں پہ غور کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم آپ کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتے ہیں، اور آپ کو یہ ریکویسٹ بھی کریں گے کہ اپنے سجیشنز، اپنے کمنٹس آپ ہمیں دیے گئے نمبرز پہ سینڈ کر سکتے ہیں، آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، یا نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں اپنی سجیشنز، اپنی رائے اور اپنے سوالات ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ ہم سے جہاں تک ہو سکے، جتنا ہو سکے گا، ہم آپ کے سوالوں کے جواب آپ کو دیں گے۔ آپ یوں ہی ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام سننے والوں کو بڑی برکت عنایت فرمائے۔ God bless you all.